अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? सब ठीक हैं? मेरे बहन भाई, मेरे बच्चे बच्चियां सब ठीक हैं। अल्लाह ताला आपको खुश रखे और अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। और कल मैं आपको बता रही थी कि मैं ऐसे जेल चली गई और 3 महीने में निकल आई। ठीक है, जो मैंने अपनी कहानी का ये जो अनवान रखा है, आखिर मेरा कसूर क्या है, तो उसी दौरान फिर जब मैं तारीख़ पे जाती थी तो वहाँ पे ये प्रेस वाले आए थे। उन्होंने मेरा इंटरव्यू किया और मैंने उनको बता दिया कि मैं ऐसे मेरे शोहर बाहर चले गए और मैं इस तरह अपने बच्चे पाल रही थी। और मैं तो खुद मसलन कि इस तरह मैंने सच बोला। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने फिर मेरा अखबार में मेरी तस्वीर लगाई, बहुत बड़े बड़े पोस्टर बंद किए, उसमें लिखा हुआ था आखिर मेरा कसूर क्या है। जब शोहर बीवी को छोड़ के चला जाता है, बीवी बच्चों को, तो औरत बच्चे कैसे पालती है। तो इस तरह उस वक्त अखबार में आया और इश्तिहार जगह जगह पे लगे हुए थे मेरे। और फिर मेरे ज़हन में आया कि अब मैं एक कहानी लिखती हूँ। कहानी मैं इसलिए लिख रही हूँ, मुझे पता है मुझे लोग पहचान जाएंगे और मेरे लिए ये अच्छा नहीं है। कुछ लोग अखलाक से गिरी हुई बातें करते हैं। तो मेरी अपील है, जो बात हो वो ही करे, जो ना हो वो ना करे। प्लीज़ रिक्वेस्ट मी। अल्लाह ताला आपको हदायत दे। बाकी ये है कि मैं आपको बता रही थी कि मैंने इसलिए अपनी ये कहानी का लिखा नाम। और फिर जिस दिन मेरी तारीख़ थी, मैंने वो तस्वीर मेरे हाथ में थी। सब लोग अफसर वगैरह कह रहे थे ये रख दो, अभी तुझे सज़ा हो जानी है। और वकील मेरे भाई को बोल के सबको चला गया था। वो कराची से पिंडी आया हुआ था, किसी अपने केस की वजह से ही आया था, लेकिन बोल आया था कि ऐसे होना है। लेकिन मुझे अल्लाह पे भरोसा था, मुझे अल्लाह पे पूरा भरोसा था कि मैं अपने बच्चों के पास जाऊंगी। मेरे बच्चे तकलीफ़ में हैं। ठीक है, कोई एक भाई के पास रह रहा, कोई एक बहन के पास रह रहा, कोई किधर रह रहा, कोई कहाँ पे काम कर रहा। ठीक है, बहरहाल जब लास्ट दिन था, मेरे फैसला था सुबह, तो मेरी वो भाभी और मेरी दोनों भाभियाँ, मेरे भाई मेरे बच्चों को लेके आई। और मुझे इतना अल्लाह पे भरोसा था, इतना अल्लाह पे भरोसा था। वो लोग सुन रहे हैं सब, ठीक है, वो मेरे भाई, वो मैं बहन, लाइफ में बता रही हूँ। मुझे अल्लाह पे इतना भरोसा था। उस दिन उन्होंने कहा कि एक मुलाकात बाहर जालियों में होती है, तो ये इसकी माँ को फिर तो इसको सज़ा हो जानी है, इसको अंदर ना बच्चों से एक बार गले मिला दो। तो जब मेरी भाभी ने, मेरे भाई ने ऐसे कहा ना, तो मैंने कहा कोई ज़रूरत नहीं है बच्चों को अंदर मिलाने की। कल रात को मैं अपने बच्चों के पास आके सोऊंगी। और सुबह मेरा तारीख़ थी। मैंने अपना जो अल्लाह से माफ़ी, तो इंसान अल्लाह से मांगता है, राज़ी दिल की गहराइयों से अल्लाह को करता है। ठीक है, तो मैंने अपने अल्लाह से जो भी इल्तिजा की, अल्लाह ने मेरी सुन ली। और केस प्रेस वाले आ गए, हर पूरी दुनिया वहाँ पे आ गई। और ऐसे मेरा फ़ैसला हो रहा था। जज ने मेरी तरफ देखा और उस पर लिख दिया कि तायरा यास्मीन बरी। तो मैं वहाँ पे पूछ रही हूँ कि सजदा किधर है। लोगों उधर मेरी तस्वीरें बन गई सब कि किबला किधर है। तो लोगों ने कहा तेरा तो किबला ही सारी तरफ है। मैंने फिर मेरी एक तस्वीर बनी जो मैं सजदे में थी, वो अखबार में आई कि मैं आज़ाद हो गई। और जो मेरे 2 भतीजे थे, उनका तो उन्होंने अच्छा वकील किया हुआ था और मेरा तो कोई भी नहीं था सिवाय अल्लाह के। ठीक है, मेरे तो पीछे आने वाला कोई भी नहीं था। बस भाई लोग आते थे, वो दे जाते थे अंदर राशन वगैरह, अपने बच्चों को भी, मुझे भी दे जाते थे। अल्लाह उनका भला करे, अल्लाह उनको ज़्यादा दे। वक्त गुज़र गया, मुझे पता नहीं चला। लोग ऐसे थे, मेरे तस्वीरें बना रहे थे, मैं कैसे बरी हो गई हूँ पता नहीं। अल्लाह ने क्या करिश्मा दिखा दिया। वो जो मेरी अखबार आ रही थी, वो जो मेरे पोस्टर लगे हुए थे, वो जज के दिल में इतना रहम आ गया, या जो मैं पढ़ाई कर रही थी उसकी वजह से, पता नहीं। अल्लाह का करोड़ों बार शुक्र है कि मैं, वो जज ने मुझे फ़ौरन से छोड़ दिया। वहाँ से मुझे जल्दी से गाड़ी में बिठाया, जेल ले आए। जेल में मुझे 1 मिनट ही नहीं किसी ने खड़ा होने दिया। तो बोला चलो। मैंने जब जेल आने लगी ना, मुझे फ़ैसला हो गया। तो मैंने जल्दी से अपनी बड़े भाई के घर फ़ोन किया, तो मेरी बड़ी भाभी ने उठाया। तो
تو میں نے پوچھا بھابھی میں بری ہو گئی ہوں. کہتی کتنے سال ہوئے ہیں؟ میں نے کہا کتنے سال کوئی سزا نہیں مجھے، میں بری ہو گئی ہوں. اس کی سمجھ میں نہ وہ ایسے تتھر پتھر گئی. پھر چھوٹے بھائی کے گھر فون کیا، پھر میری بھابھی آئی، پھر مجھے باہر سے نہ میں نے کوئی پیسہ کسی کو دیا، یہ جو دیتے ہیں یہ کیا کیا کرتے ہیں، کچھ بھی نہیں، سیدھا باہر جیسے دودھ سے بال نکالتے ہیں ایسے میں باہر. گھر آئی، بچوں کو ملی، روئے بچے بڑا. میں نے اپنے بھائی سے کہا بھائی میں نے ادھر آپ کے گھر میں نہیں رہنا، آپ کے کارخانے میں ایک چھوٹا سا کمرہ ہے نا، میں بہت تھکی ہوئی ہوں، ٹھیک ہے، میں بہت 3 مہینے سے سوئی نہیں ہوں، مجھے آپ وہ کمرہ دے دیں. میرے بھائی نے مجھے وہ اس میں مشینوں کے وہ پڑے تھے، میں بچوں کو لے گئی ادھر. وہ ایک چارپائی تھی، ایک ایسے اور تھا پھٹا سا، ہم لوگ اس میں نے اپنے بچوں کو گلے سے لگایا، اللہ کا شکر ادا کیا کروڑوں بار، اور میں اس مصیبت سے میری جان چھوٹی. تو پھر میں نے سوچا کیا کروں، پاس پیسے نہیں تھے کچھ بھی. تو میری ایک دوست تھی، دوست کیا ہوتا ہے، سب ایسے ہی ہوتا ہے بس. اس سے نا جانے سے پہلے میں نے اس کو ایسے ہی چاندی کی سٹوری سنائی ہوئی تھی، اس کو سیمپل بنا کے دیا ہوا تھا. تو میں نے کہا کہ اب میں پیسے کہاں سے لوں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. بھائی نے بس 1000 روپیہ میں نے بھائی سے مانگا، میں نے کہا میں کر لوں گی، بس اللہ تعالیٰ مجھے ہمت دے گا. تو اللہ تعالیٰ نے مجھے ہمت دی. تو میں ایسے ہی اس اپنی دوست کے گھر گئی. میں نے کہا بڑی ہے تو تیز، مجھے یہ ڈر تھا کہ کہیں اس نے میری اخبار میں نہ دیکھ لیا ہو. میں نے اوپر تھلی ماری، میں نے کہا بات سنو، تمہیں ذرا نہیں کہتے کہ میں اس کا پتہ ہی لے لوں. کہتی کیا ہوا؟ میں نے کہا چلو اللہ کا شکر ہے. پھر کہنے لگی دیکھو تو نے تو مجھے میرے ساتھ کام ہی نہیں کر رہی، تم میرا شوہر بھی تمہیں اتنا باجی باجی کہہ رہا، باجی پتہ نہیں ہماری کدھر چلی گئی ہیں. میں نے سیمپل دیا ہوا تھا، سیمپل جس کو دے دو نا وہ پیسے ضرور پھر دیتا ہے. تو چاندی بنانے کا. تو وہ کہنے لگی آپ کے بھائی بھی آنے والے ہیں. وہ بھائی آیا، وہ بھی میرے آگے پیچھے باجی بس آپ کام شروع کر لیں. میں نے کہا کر لیں جی. پاس میرے کچھ بھی نہیں. وہ بندہ بیوی سے علیحدہ اس نے مجھے تقریباً 3 لاکھ روپیہ دیا. بیوی نے چوڑیاں دے دی، کہتی میری یہ ڈال لو، مجھے پرافٹ دیتے رہنا، سونے کی 4 چوڑیاں، ٹھیک ہے. تو میری تو اللہ نے سن لی، میں خوش ہو گئی. وہاں سے آئی بھاگی. تو میرا بھائی آیا، کہتا وہ تو تم بری ہو گئی ہو، تو انہوں نے اپیل کر دی ہے، تو اب تو ایسے کرنا پڑے گا. میں نے کہا میں نے کوئی نہیں کیس کوٹ چھوڑ جانا، کہیں بھی نہیں جانا، میں جاتی نہیں، ٹھیک ہے. تو اب میں بری ہو گئی ہوں، اب میں پنجاب چلی جاؤں گی. ایسے پھر میں نے اپنا وہاں سے میں نے پروگرام بنا لیا کہ میں پنجاب چلی جاتی ہوں، کیونکہ وہاں پہ کافی مسئلے مسائل تھے. 1-2 میرے ابو کہہ رہے تھے کہ ایسے تمہارا یہ کرنا ہے، شادی کر دینی ہم نے، وہاں تمہارے ساتھ دھوکا ہو گیا تو اس لیے تم ایسی ہو. میں چپ چاپ رہی. میں نے کہا اب شادی وادی میں نے کوئی نہیں کرنی، بس اب میں نے اپنے بچے پالنے ہیں. وہاں سے ہمارے جاننے والے تھے جی ایک جیلم کے راجہ صاحب، وہاں سے میں نے انہیں کال کی کہ مجھے ادھر گھر چاہیے. پیسے تو پھر میں نے اکٹھے کر لیے تھے نا وہاں سے. تو انہوں نے کہا کہ آپ آ جائیں، ہم ادھر آپ کو، وہ بھی ان کے میرے ہسبینڈ کے دوست ہی تھے، ٹھیک ہے. تو میں نے ان کی 2 شادیاں ہوئی ہیں، وہ جیلم سے بلانگ کرتے ہیں. میں نے انہیں کہا کہ مجھے نا اپنا گھر چاہیے. تو انہوں نے پھر کوئی رینٹ پہ مجھے گھر لے کے دیا. ایسے میں پھر پنجاب آ گئی. تو میں آپ کو کہانی سنا رہی ہوں، پتہ نہیں اچھا کر رہی ہوں کہ برا کر رہی ہوں. تو آپ مجھے سبسکرائب کریں پلیز، ریکویسٹ ہے، اور لائک کریں، اور کیا کریں، شیئر کریں، ٹھیک ہے. اللہ حافظ.